रमशा जितना तरक्की की तरफ और ऊंचाई की तरफ बढ़ने की कोशिश करती है, उतना ही आगे किसी गहरे खड्डे में गिर जाती है। सालार के सर पे तो सज्जल की मोहब्बत का भूत सवार था। शातिर दिमाग लड़की को कोई न कोई आइडिया तो मिल ही जाएगा कि वो सज्जल को सालार के दिल से उतार सके। सज्जल और सालार की मंगनी हो जाने के बाद से जहाँ पे सब लोग उनकी खुशी के साथ दिल से खुश हैं, वहाँ पे दो लोग हैं जिनसे इन दोनों की खुशी बर्दाश्त ही नहीं हो पा रही। एक तो रमशा और दूसरी है ये अर्जुमन। वो खुद तो सालार को काफी बार मना करके देख चुकी है कि सालार, ये लड़की तुम्हारे मयार के मुताबिक नहीं। मेरी बहुत सी अच्छी फ्रेंड्स हैं जिनकी बेटियां तुम्हारे साथ शादी करने के लिए तैयार हो जाएंगी। लेकिन सालार के सर पे तो सज्जल की मोहब्बत का भूत सवार था। अर्जुमन को ये तो समझ आ गया है कि उसका कुछ भी कहना अब बेफायदा होगा, इसीलिए उसने रमशा को इन दोनों के पीछे डाल दिया है कि उस शातिर दिमाग लड़की को कोई न कोई आइडिया तो मिल ही जाएगा कि वो सज्जल को सालार के दिल से उतार सके। दोनों मिलके एड़ी चोटी का जोर लगा रही हैं कि किसी तरीके से सज्जल और सालार को दूर कर सकें। रमशा जितना तरक्की की तरफ और ऊंचाई की तरफ बढ़ने की कोशिश करती है, उतना ही आगे किसी गहरे खड्डे में गिर जाती है, और ऐसा होता सिर्फ और सिर्फ उसकी नीयत की वजह से है। पर ये रमशा सिर्फ अपना फायदा नहीं, उल्टा सज्जल का नुकसान भी देखना चाहती है। वरना सालार से कोई इतनी मोहब्बत तो शायद इसको भी नहीं। सिर्फ अपना फ्यूचर सिक्योर करने के लिए ही तो उससे शादी करना चाहती थी। पर जब से उसे पता चला है कि सालार सज्जल में इंटरेस्टेड है, तब से तो उसने इस बात को सर पे ही सवार कर लिया है कि इन दोनों की तो आपस में किसी सूरत शादी नहीं होने देनी। अब रमशा और अर्जुमन दोनों का भांडा ऐसे फूटेगा कि अहमद खुद ब खुद ही जिस कंट्री में रह रहा था वहां से वापस आ जाएगा और यही सोचेगा कि जब मैंने कोई गुनाह किया ही नहीं तो मैं क्यों इस सजा भुगतूं। वो सोच के आता है कि मैं खुद ही अलीजे के बाप के पास जाऊंगा और उसे बताऊंगा कि मैं आपकी बेटी को किडनैप करना नहीं चाहता था। मेरा मसला तो सिर्फ रमशा के साथ था और उसे भी किडनैप करने का आइडिया मेरा हरगिज नहीं था, बल्कि आपकी बीवी का था। तैमूर पाशा को जब अपनी बीवी की हकीकत पता चलेगी तो हो सकता है कि वो अहमद को माफ भी कर दे। अहमद बहुत ही सोच विचार के बाद वापस पाकिस्तान आ जाता है और तैमूर पाशा से मिलने से पहले वो अर्जुमन को ही कॉल कर देता है और उसे कह देता है कि अगर मुझ पे लगाया गया इल्जाम आपने वापस ना लिया तो फिर जो भी बुरा होगा उसके जिम्मेवार आप खुद होंगी। अर्जुमन, जो कि पहले ही इस बात से डरी हुई थी कि अगर तैमूर पाशा को ये पता चल गया कि रमशा को किडनैप कराने के लिए अर्जुमन ने किसी गुंडों को भेजा था जिन्होंने रमशा की बजाय अलीजे को ही किडनैप कर लिया और फिर पैसे भी मांगे तावान के, तो तैमूर पाशा तो गुस्से में अर्जुमन को डिवोर्स ही दे देगा। अब जब वो अहमद की कॉल सुनती है तो वो फिर से परेशान हो जाती है और पहुंच जाती है सालार के पास ही दोबारा से और उसे सारी सच्चाई से आगाह करती है कि किस तरह अहमद वापस आ गया है और इससे क्या डिमांड कर रहा है। सालार कहता है कि आप उसका नंबर मुझे दीजिए, मैं खुद ही उससे बात कर लूंगा। सालार जब उससे मिलने जाता है तो उसे भी अहमद बहुत ही बेसरर सा इंसान महसूस होता है। अहमद तो रोने वाला हो जाता है और सालार को अपनी पूरी स्टोरी बता देता है, रमशा से लेके अर्जुमन की चालाकियों का शिकार वो कैसे बना। A to Z पूरी स्टोरी वो सालार के सामने बयान कर देता है और उसके बाद सालार से कहता है कि मुझे बताइए कि मेरा क्या कसूर है कि मैं अपने सब रिश्तेदारों से भी दूर भागता फिरूं, खुद को मुजरिमों की तरह रखूं, जबकि असली मुजरिम तो आपके घर में खुशहाल जिंदगी गुजार रहे हैं। सालार उससे प्रॉमिस करता है कि मैं तुम्हें इंसाफ दिला के रहूंगा और तुम यहाँ पे अब टेंशन फ्री होके रह सकते हो, क्योंकि तैमूर पाशा ने इस मामले की इन्वेस्टिगेशन करना भी छोड़ दी है।
اور احمد کو یہ تسلی دیتا ہے کہ میں کسی بھی موقع پہ تمہارے ساتھ ہی کھڑا نظر آؤں گا۔ احمد بھی خوش ہو جاتا ہے، لیکن ایک دن اچانک پرانے محلے سے گزرتے ہوئے اسے رمشا دکھائی دیتی ہے، جو بڑی سی گاڑی میں اپنے گارڈز کے ساتھ اترتی ہے اور اپنے گھر چلی جاتی ہے، یعنی اپنی ماں رابعہ سے ملنے۔ احمد جب رمشا کو اپنے سامنے دیکھتا ہے تو وہ اپنے غصے پہ کنٹرول نہیں کر پاتا اور وہ بھی پیچھے پیچھے پہنچ جاتا ہے رابعہ کے گھر میں۔ یہاں گارڈز تو کیونکہ باہر ہی کھڑے ہوتے ہیں اور رمشا اور رابعہ اکیلے ہی اندر ہوتے ہیں، تو احمد کو پورا موقع مل جاتا ہے رمشا کو دھمکیاں دینے کا، اور رابعہ کے سامنے ہی وہ کہنا شروع کر دیتا ہے کہ میں تمہاری ساری اصلیت تمہارے باپ کے سامنے بھی بتاؤں گا، تمہاری وجہ سے میں نے اپنا سب کچھ کھو دیا، ایون اپنی ماں کو بھی، تمہیں بھی میں خوش نہیں رہنے دوں گا۔ اور وہ دل میں سوچ لیتا ہے کہ اس لڑکی کو تو تباہ کر کے ہی رہوں گا۔ اب وہ سالار سے کیا ہوا وعدہ بھی بھول جاتا ہے اور پہنچ جاتا ہے تیمور پاشا کے پاس۔ تیمور پاشا کو پہلے تو سمجھ نہیں آتی کہ یہ کون احمد ہے، لیکن وہ خود ہی اپنا انٹروڈکشن کروا دیتا ہے اور اسے ساری سچائی بتا دیتا ہے۔ تیمور پاشا کو تو اپنے کانوں پہ یقین تک نہیں آتا، پہلے تو رمشا کی حرکتیں سن کے ہی اور اس کے بعد ارجمن کی حرکتیں سن کے، اور یہی سوچتا ہے کہ ارجمن اپنی سگی بیٹی کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہے، وہ جانتی تھی کہ کڈنیپر کون ہے اور اس نے مجھے بتایا تک نہیں۔ سالار جو کہ سجل کی پاک دامنی پہ دل سے یقین رکھتا ہے، اسے یہ باتیں بالکل زہر لگتی ہیں، لیکن شک کا کوئی علاج نہیں ہوتا۔ رمشا کے بار بار یہ باتیں دہرانے کی وجہ سے سالار کو بھی کبھی کبھی سجل پہ شک ہونا شروع ہو ہی جاتا ہے، اور پھر جب وہ سجل کو کال کرتا ہے اور اس کی کال 1 گھنٹے تک کال ویٹنگ میں ہی جا رہی ہوتی ہے، تو سالار کو تو بہت شدید غصہ آتا ہے کہ آخر اتنی لمبی کال وہ کس سے کر رہی ہے، اور پھر میری کال جب اس کو دکھائی دے ہی رہی ہوگی تو اسے میری کال ریسیو کرنا زیادہ امپورٹنٹ لگنا چاہیے۔ ادھر سجل تابش سے بات کر رہی ہوتی ہے، جب وہ دیکھتی ہے کہ سالار کی اتنی ساری مس کالز آئی ہوئی ہیں تو اسے فوراً کال کرتی ہے۔ سالار تو پہلے ہی غصے میں ہوتا ہے کہ اتنی دیر کس سے بات کر رہی تھی۔ سجل جس نے جھوٹ بولنا سیکھا بھی نہیں اور تابش کو تو وہ ویسے بھی اپنا بھائی سمجھتی ہے، وہ فوراً ہی سالار کو بتا دیتی ہے کہ میں تابش سے بات کر رہی تھی۔ سالار بھی اسے کہہ دیتا ہے کہ تابش سے بات کرنا اب تو چھوڑ دو، اس کی شادی ہو چکی ہے، کیوں اس کی شادی شدہ زندگی خراب کرنا چاہتی ہو۔ سجل کو تو سالار کی یہ بات بالکل پسند نہیں آتی اور کہہ دیتی ہے کہ یہ کس طریقے سے مجھ سے بات کر رہے ہو، اور میں اس طرح کی بات کبھی نہیں سنوں گی۔ تابش میرا بھائی ہے، یہ میں تمہیں آج آخری دفعہ بتا رہی ہوں، دوبارہ مجھے اس لہجے میں کوئی بات مت کرنا۔ اب کیا ان چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ان کی ناراضگی مزید بڑھتی جائے گی اور رمشا مزید شیطانیاں لگا پائے گی۔